अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एम फॉर मेडिकल। तो आज की इस वीडियो में मैं इम्पोर्टेंट कुछ बातें हैं वो आपसे डिस्कस करूंगा। जो ज़्यादा से ज़्यादा मुझसे क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सब का मैं आंसर दूंगा आपको, और इस वीडियो में पूरा डिटेल में आपके साथ मैं डिस्कस करूंगा जो अभी करंट सिचुएशन है पीएमसी की या पीएम कहाँ पे, अब ये बिल कहाँ पे है, कैसे होगा, आगे फर्दर क्या कुछ प्रोसीडिंग होगी वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, और आपके सारे जो क्वेश्चंस के आंसर हैं वो मैं इस वीडियो में आपको दूंगा। तो सिंपल है, पहले क्या आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप नए हैं, और लाजमी बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको आने वाली इंफॉर्मेशन के नोटिफिकेशन रिसीव हो सकें। आइए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले आप अगर मेरे चैनल पे देखेंगे तकरीबन 4 मंथ पहले मैं इस बात को बता रहा था आपको, उसका सारा डिटेल देता था। ऐसा नहीं है कि मैं स्टेटमेंट देता था कि अब ये होगा, लेकिन करंट सिचुएशन आपको बताता था कि अब क्या होने जा रहा है, दैट्स इट। तो वो उसके मैं स्क्रीनशॉट आपको दिखा देता हूँ। अब आपको पता है कि जो अभी कुछ दिन पहले तकरीबन 24 तारीख को जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान थे उन्होंने नोटिफिकेशन दिया था, जो 22 तारीख थी, आई थिंक 22 थी या उसमें उन्होंने क्या किया था, जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है उन्होंने जो प्रेसिडेंट था पीएमसी का और वाइस प्रेसिडेंट था पीएमसी का, और उनका कुछ जो मेंबरान हैं उनको हटाया गया था उन ओहदे से। तो ये क्यों हटाया गया, जबकि आपको ये भी पता है कि जो आपका पीएमडीसी का बिल है वो सेनेट में जो कायमा कमेटी होती है सेनेट की, वहाँ से पास हो चुका है, और अब उनको ये भी पता था कि सेनेट से भी पास होना है, लेकिन फिर भी जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने ये नोटिफिकेशन देकर उन मेंबरान को हटाया गया। तो सिंपल सी बात ये है, अब के एमडीकेट का जो अभी डेट आने वाली है जो 7 सितंबर से स्टार्ट होगी, तो उसमें क्या अगर ये टेस्ट स्टार्ट हो जाती तो फिर क्या होता कि बहुत मामला जो है वो डिफरेंट हो जाता, क्योंकि टेस्ट स्टार्ट होने के बाद फिर बातें कुछ अलग हो जाती। तो उन्होंने क्या किया कि फर्स्ट जो उनकी काउंसिल है पीएमसी की, जो करंट सिचुएशन में जो पीएमसी की एमडीकेट की पॉलिसियाँ बनाई थी, जो प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट अरशद तकी साहब थे और जो हमारे अली रजा साहब थे, तो उनको हटाया गया है। सिंपल पहली ये बात। अब उनको क्यों हटाया गया है ये मैं आपको बताता हूँ कि अभी जो एमडीकेट टेस्ट होनी है, क्योंकि उनको पता है कि अब जो सेनेट में बिल है वो प्रेसिडेंट के पास जाएगा, अगर वहाँ से नहीं होता तो फिर ज्वाइंट सेशन में, इट मीन्स कि जब तक वो पास होगा तब तक एमडीकेट टेस्ट स्टार्ट हो जानी थी। तो उन्होंने क्या किया कि इनके जो काउंसिल है उनकी ब्रेकडाउन की, ठीक है। तो उसके लिए अब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने इसकी कमीशन बना दी है, ठीक है। अब ये गेम है, देखें ये इन्होंने क्या किया, नोटिफिकेशन दे दिया है कि जो नेशनल जो हेल्थ मिनिस्टर है उनको और उनकी जो सेक्रेटरी वगैरह हैं उनकी सबकी एक कमीशन बनाई है, टीम बनाई है, ताकि आप क्या करें, उन जो प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट और जो भी मेंबरान हैं पीएमसी के, अब उनको हटाया गया तो उनकी पोजीशन में न्यू मेरिट पे लाएं, उनके लिए कमीशन बन गई है, ठीक है। तो अब क्या होगा, जब तक पीएमडीसी का बिल पास हो तब तक इन्होंने ये कमीशन बनाई है, ये मेंबरान को अटेंड करेंगे, ठीक है, मतलब ये सिलेक्ट करेंगे मेंबरान। तब तक ये जब तक पीएमडीसी का बिल सेनेट से पास हो जाएगा तब तक ये उनके सारे पीएमडीसी के मेंबरान वो इससे पहले ही बने होंगे, ठीक है। अब मेरी बात को आप समझना है। अब मतलब इसका क्या है कि अभी से इन्होंने अपने मेंबरान को सिलेक्ट करना शुरू कर दिया है, जब तक पीएमडीसी आएगी तब तक इनके मेंबरान सेट हो जाएंगे, सिंपल सी बात है। अब एमडीकेट आप अगर पीएमसी की वेबसाइट पे गए होंगे तो रोल नंबर स्लिप वाला नोटिफिकेशन था वो भी गायब हो गया है। तो सिंपल सी बात है, एमडीकेट टेस्ट डिले होगा, लेकिन कंफर्म हम नहीं बता सकते क्योंकि कुछ भी हो सकता है, लेकिन हमारी जो आपको इन्फॉर्मेशन है उसके अकॉर्डिंग बताते हैं। आपको अपनी प्रिपरेशन करनी है और टेस्ट के लिए तैयार होना है, लेकिन हम आपको जस्ट चीज़ों को समझने के लिए आपको ये पता होना चाहिए कि टेस्ट डिले होगी, दैट्स इट, ठीक है। अब मैं आता हूँ सेनेट में। अब आप जो बहुत सारे ये बातें कर रहे हैं कि सेनेट से पास हो गए, प्रेसिडेंट के पास चला गए, ऐसी कोई बात नहीं है।
یہ بل تھا نیشنل اسمبلی سے پاس ہوا، سینیٹ میں آیا، پھر اس پہ کچھ باتیں ہوئی، پھر اس کو رول ریلیکس کرنے کے لیے کمیٹی میں بھیجا گیا. اب اس کمیٹی سے جو پی ایم ڈی سی کا بل ہے وہ اپروو ہو چکا ہے. اب وہ بل سینیٹ میں آنا ہے، مطلب سینیٹ میں آئیں گے تو وہاں ووٹنگ ہوگی. اب آپ کا یہ بھی کوشچن ہوگا کہ سینیٹ کا سیشن کب ہے، تو میکسیمم جو اکارڈنگ ٹو شیڈول ہے تو 29 تاریخ کو یہ سینیٹ کا سیشن ہونا ہے، لیکن اس سے پہلے ہوگا تو میں بھی ہو جائے، کیونکہ ہو سکتا ہے، اٹس پاسبل. اگر شیڈول کے اکارڈنگ ہے نا تو 29 تاریخ کو سینیٹ کا سیشن ہے، وہاں پہ ووٹنگ ہوگی. وہاں پہ یہ کامن ہے کہ جو پی ایم ایل این ہے اور پاکستان پیپل پارٹی ہے، ان کے جو ووٹس ہیں وہ زیادہ ہیں، تو دیٹس وائی یہ بل وہاں سے پاس ہو جائے گا سینیٹ سے. جب بھی ہوگا سیشن تو پاس ہو جائے گا، دیٹس اٹ. اب یہ اس کے بعد جائے گا پریزیڈنٹ کے پاس. اب وہ پریزیڈنٹ کے پاس سائن کرے گا، اگر ہو چانسز ہیں کہ کر دے گا چانس، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ وہ جوائنٹ سیشن میں جانا ہے، وہاں سے پاس ہو جائے گا. ہو سکتا ہے کرے، ہو سکتا ہے نہیں بھی کرے. اگر کر دے گا تو اٹ مینس کہ پی ایم ڈی سی وہ ورکنگ میں آ جائے گی، پی ایم سی ڈیزالو ہو جائے گی. ابھی تک اگر وہ پریزیڈنٹ سائن نہ کرتا تو پھر جائے گا جوائنٹ سیشن میں نیشنل اسمبلی سے، وہاں سے پاس ہو جائے گا، پھر بھی پی ایم ڈی سی ورکنگ میں آ جائے گی، پی ایم سی ڈیزالو ہو جائے گی. تو ابھی تک یہ باتیں ہیں میں نے آپ سے ڈسکس کی کہ یہ نوٹیفیکیشن آیا اس کا کیا مطلب ہے، اور اب کیا ہونے جا رہا ہے، سینیٹ کا سیشن کب ہوگا، ایم ڈی کے ٹیسٹیں کب ہوگی، اور وہ سارا ڈیٹیل اس ویڈیو میں نے آپ کو بتا دیا ہے. ابھی بھی کوئی کوسچن کیوریز ہیں وہ آپ کمنٹ سیکشن میں ہم سے پوچھیے، ہم آپ کو بتا دیں گے ضرور. باقی ایک بات نوٹ کر لیں کہ آپ کی جو ایم ڈی کے ٹیسٹ ہے اس کے لیے آپ کو پریپیئر رہنا ہے، چاہے وہ پی ایم سی ہو یا پی ایم ڈی سی ہو، آپ کو پریپریشن ہونی چاہیے 24 آور. باقی باتوں کو سمجھنا لازمی ہے، کچھ چیزیں آپ کو پتہ ضرور ہونی چاہیے. باقی آپ ان کو اتنا انٹرسٹ نہ لیں جو آپ کی پڑھائی فرسٹیڈ ہو، ایسا نہ کریں. جسٹ اپنی پریپریشن کنٹینیو کریں اور باتوں کو سمجھتے جائیں کہ آخر ہونے کیا جا رہا ہے، دیٹس اٹ. اچھا، باقی اگر پروونسز لیول پہ ہوگا تو لازمی ٹیسٹ ڈیلے ہوگا. یو ایچ ایس کو اگر دیتے ہیں کہ آپ پنجاب کی ٹیسٹیں کنڈکٹ کر لیں، یا ایٹا کو دیتے ہیں، یا سندھ میں کسی کو دے دیتے ہیں، تو ایٹ لیسٹ 1 منتھ سے زیادہ ان کو ٹائم چاہیے ان کو پریپریشن کرنے کے لیے. کیونکہ فزیکل ٹیسٹ ہوتی ہے تو پھر بہت ساری کو کنسیڈر کرنا پڑتا ہے، بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہے اس کو کنسیڈر کرنا پڑتا ہے ہر طریقے سے، کیونکہ پھر وہاں بھی بہت سے خدشات ہوتے ہیں، پیپر لیک کے اور وغیرہ بہت سی چیزیں ہوتی ہیں، وہ الگ ایک ڈبیٹ ہے. تو اب پی ایم سی یا پی ایم ڈی سی کچھ دن ویٹ کریں، سب معاملہ ٹھیک ہو جائے گا. آپ کو اگر یہ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجیے اور دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے. تھینک یو، اللہ حافظ.